बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सदाए रमज़ान साहरी ट्रांसमिशन। माह मुबारक का 29वां रोज़ 29 रमज़ानुल मुबारक के साथ साहरी ट्रांसमिशन के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान ज़रियाब राजपूत और मेरे साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 29वां रोज़ा 29वीं शब ताक़रात मुमकिना तौर पर शब क़द्र है, और अगर चाँद हो जाता है आज रात तो हो सकता है कि ये सहर की आखिरी ट्रांसमिशन हो। तो इसलिए आज के दिन सहरी के प्रोग्राम में भी और इफ्तार की ट्रांसमिशन में भी हम कोशिश करेंगे कि इस आखिरी शब जो शब ईद उल फित्र होती है, जिसे लैलतुल जायज़ा कहा जाता है, उस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ उलमाए किराम तशरीफ़ फरमा है, मेहमानान गिरामी। बिल्कुल, आपका तारुफ उनसे करवाए देते हैं। मुफ्ती मोहम्मद इशफाक मदनी साहब हमें ज्वाइन करें। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब आपके वक्त के लिए। मोहम्मद अमान रसूल साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमेशा की तरह। अल्लामा हसन ज़बाकिर साहब भी आज हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नात-ख़्वानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करेंगे हाफ़िज़ इशान इलाही सियालवी साहब, और उनके साथ मौजूद हैं ग़ुलाम फ़रीद चिश्ती साहब। और क़ारी ज़फ़र अली सियालवी साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। तिलावत कलाम रहमान से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाह कारी साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिहि उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ अंजाकुम मिन आलि फ़िरऔन إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. صدق الله العظيم.
जज़ाकल्लाह। क़ारी ज़फ़र अली सियालवी साहब सूरह इब्राहीम की 3 आयात 6, 7 और 8 की तिलावत का शरफ़ हासिल कर रहे थे। तर्जुमा। और जब मूसा ने अपनी कौम से कहा, याद करो अपने ऊपर अल्लाह का एहसान जब उसने तुम्हें फ़िरौन वालों से निजात दी जो तुमको बुरी मार देते थे और तुम्हारे बेटों को ज़िबा करते और तुम्हारी बेटियां जिंदा रखते, और उसमें तुम्हारे रब का बड़ा फ़ज़ल हुआ। और याद करो जब तुम्हारे रब ने सुना दिया कि अगर एहसान मानोगे तो मैं तुम्हें और दूंगा, और अगर नाशुक्री करो तो मेरा अज़ाब सख्त है। और मूसा ने कहा, अगर तुम और ज़मीन में जितने हैं सब काफिर हो जाओ तो बेशक अल्लाह बेपरवाह सब खूबियों वाला है। अल्लाहुल अज़ीम ने सच फरमाया। की हदीस मुबारक हज़रत नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो थोड़ी नेमतों का शुक्र अदा नहीं करता वो ज़्यादा नेमतों का भी शुक्र अदा नहीं करता, और जो लोगों का शुक्र अदा नहीं करता वो अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं करता। और अल्लाह की नेमतों को बयान करना शुक्र है और उन्हें बयान न करना नाशुक्री है। नाज़रीन किराम, सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र है कि जिसने हमें ये माह रमज़ान अता फ़रमाया, खैर व आफ़ियत से इसमें इबादात की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई, रोज़े रखने, नमाज पढ़ने, और इस फ़ज़ा में, इस माह मुक़द्दसा में सेहत के साथ सांस लेने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई है। और अब जब माह रमज़ान अपनी तकमील पर पहुंच रहा है, इस मरहले पर है कि अब ईद का चाँद देखने के लिए बैठेंगे और ईद उल फ़ित्र होगी, किस तरह से मनानी चाहिए। और ख़ास तौर पर हमारा आज का मौजू है वो रात, चाँद रात, जिसे आम तौर पर चाँद रात कहा जाता है, जिसे अहादीस में जिसके लिए लफ्ज़ लैलतुल जायज़ा इस्तेमाल किया गया है, अहादीस में इसका ज़िक्र किस तरह से आया है। मुफ्ती साहब क्या फरमाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने शुरू में कहा कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, हम भी आज अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं जिसने तमाम रोज़े खैर व आफ़ियत से रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाई। अल्हम्दुलिल्लाह। जो लैलतुल जायज़ा है, इसको 2 वजह से लैलतुल जायज़ा कहा जाता है। एक तो इसमें चूँकि इनाम अता किया जाता है, और दूसरा इसमें बंदा मुहासबा करता है कि आया मैंने रमज़ान में हक़ अदा किया या नहीं किया। ये दोनों जहतों से इसको लैलतुल जायज़ा कहा जाता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैसे ही ये रात आती है तो तमाम फरिश्ते खुशियाँ मनाते हैं, उनके चेहरे चमक उठते हैं, और अल्लाह रब्बुल आलमीन उनसे फिर सवाल करता है कि आज ये रात जो लैलतुल जायज़ा की रात है, क्या ख्याल है, मज़दूर को मज़दूरी पूरी मिलनी चाहिए? अल्लाह अकबर। अल्लाह फरिश्तों से फरमाता है, तो फरिश्ते भी अर्ज़ करते हैं कि मालिक ज़रूर, जिसने मज़दूरी की है, काम पूरा किया है, तो उसका बदल पूरा मिलना चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर फरमाता है, ए फरिश्तों तुम सभी गवाह हो जाओ, जिसने रमज़ान के रोज़े रखे और एहतराम किया मैंने उनको बख्श दिया। अल्लाह। ये बहुत बड़ा इनाम है कि इस रात में अल्लाह करीम बख्शिशें बांटता है। जिसने भूख प्यास को बर्दाश्त किया, अपनी आँखों की हिफाजत की, अपने दिल की हिफाजत की, हराम रोज़ी से बचा, मुसलमानों को तकालीफ ना दी, तो आज की रात उनको बख्शिश अता की जाती। और साथ में ये बात भी हमें ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए कि रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जो लैलतुल जायज़ा है, इसको अगर कोई बंदा अल्लाह की इबादत में गुजार लेता है तो चंद घंटे अगर वो जाग के इबादत करते हुए गुजार लेता है, तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, जिस दिन लोगों के दिल मुर्दा हो जाएंगे और लोग फितना और फसाद में मुब्तला हो जाएंगे, उस दिन ऐसे लोग जो लैलतुल जायज़ा में इबादत में मसरूफ़ थे, अल्लाह उनके दिलों को साबित कदमी अता फरमाएगा और उनको मशक्क़त और मुसीबत से नजात अता करेगा। बेशक बेशक। अमाना साहब, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ मकामात पर इस रात की अहमियत के बारे में मज़ीद क्या फरमाया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इस रात की बड़ी फ़जीलत इस हवाले से बयान की, और सबसे बड़ी बात यह कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना अमल वो यही था कि आप इस रात को भी इबादत करते थे, अल्लाह ताला की इबादत अदा करते, और ये उम्मत को आपने मैसेज और पैगाम दिया
کہ صرف یہ نہیں ہے کہ رمضان المبارک میں ہی آپ نے عبادت کی، بلکہ اس کو آپ نے جاری رکھنا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ جب کوئی خوشی کا موقع آتا ہے، یعنی خوشی میں اکثر طور پر ایسے ہی ہوتا ہے کہ انسان اپنے خدا کو بھول جاتا ہے، اور دکھ میں تو خدا بڑا یاد آتا ہے، لیکن خوشی میں خدا کو یاد کرنا یہ اکثر طور پر لوگوں کا رویہ، مخلوق خدا کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ جب پیسہ آیا اور جب خوشی آئی تو پھر اس کے بعد خدا کو بھول گئے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہمیں اور آپ کی سنت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ خوشی کا موقع بھی ہو تو پھر بھی خدا کو نہیں بھولنا چاہیے۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ نے محنت کی، مزدوری کی، اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، تلاوت کی، اور جب اس سے انعام لینے کا وقت آیا تو آپ وہاں پر نظر ہی نہ آئیں، تو اس صف میں آپ کھڑے نہ ہوں کہ یعنی آپ نے ایک مالک کا کام کیا، آپ نے اپنے آقا کا، پھر اس نے کہا کہ فلاں دن آ کر آپ اپنی مزدوری لے جائیں تو ہم آپ کو مزدوری دیں گے، وہاں پر سارے مزدور پہنچ گئے اپنی مزدوری لینے، آپ وہاں سے غائب ہیں۔ تو اصل یہ چیز ہے، اور اس میں بڑا میسیج ہے ہم لوگوں کے لیے کہ ہم نے بدقسمتی یہ ہے کہ یہ جو چاند رات ہے، طریقہ کار تو یہ ہونا چاہیے کہ ہماری شاپنگ وغیرہ جو بھی لینا ہے تو ہم شروع سے ہی، بلکہ رمضان سے پہلے ہی اس کا انتظام کر لیا جائے۔ لیکن کیا کریں کہ ہمارے جو برانڈ ہیں وہ آتے ہی جا کر رمضان کے آخری عشرے میں، تو ہماری خواتین لاسٹ عشرے میں آتی ہیں، ہاں جی سلیکشن ہوتی ہے، یعنی نئے جو سوٹ ہیں، نئے کپڑے، نئے ڈیزائن وہ آتے آخری عشرے میں ہیں جا کر آخری دنوں کچھ رواج بھی بن، کچھ برانڈز کا قصور اپنی جگہ پر، لیکن کچھ رواج بن گیا۔ قوم بھی جو ہے نا اس رات کو باہر نکلنا جو ہے نا وہ پسند کرنے لگی، اور ایک بازاروں میں رش ہے، دھما چوکڑی ہے۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ رمضان المبارک میں جو ہم نے سیکھا، جو ہم نے حاصل کیا، جو ہم نے تربیت پائی، تو اس کا اظہار اصل انہی راتوں میں اور انہی دنوں میں نظر آنا چاہیے، جبکہ ایسے لگتا ہے کہ وہ کوئی لباس تھا جو رمضان میں ہم نے پہنا تھا، اور ہم نے چاند رات کو اس لباس کو اتار کر پھر اپنا دوسرا لباس ہم نے پہن لیا۔ تو آپ خیر ماشاءاللہ عالم دین ہے، لفظ ایک ایک بڑا چن کر استعمال کرتے ہیں، وہ اتار کر بدلے جیسے پھینکا جاتا ہے لباس، اتار کر پھینک دو کہ بس اب کوئی اللہ معاف کرے، استغفر اللہ، کہ جان چھوٹی جیسے آزاد ہو گئے اب جی آزاد۔ اچھا شیطان آزاد ہو جاتا ہے تو یہ چیلنجنگ بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ چاند رات کو ہی مغرب کے بعد ہی شیطان بھی آزاد، تو وہ جس طرح کہتے ہیں کہ بپھرے ہوا آتا ہے، ایسا کچھ ہے روایات میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں یہ ماہ رمضان المبارک کی رحمتوں اور برکتوں والی ساعتیں نصیب فرمائی تھیں، الحمدللہ۔ اور آخری لمحوں میں ہمیں یہی خدا سے زیادہ آج کے دن دعا کرنی چاہیے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم فرمائی تھی جناب جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو، کہ اے خدایا اس ماہ رمضان کو ہمارے لیے آخری ماہ رمضان قرار نہ فرما، ہمیں بار بار یہ سعادت نصیب فرما، اور اگر یہ ہمارا آخری ماہ رمضان ہے تو ہمیں ان لوگوں میں سے قرار فرما جن پہ تو نے اپنی رحمتیں نازل کی ہیں، ہمیں ان لوگوں میں سے نہ قرار فرما جنہیں تو نے اپنی رحمت سے محروم رکھا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس دعا کے صدقے میں آپ کو دو میں سے ایک چیز ضرور حاصل ہو جائے گی، یا تو اگلے سال بھی ماہ رمضان دیکھنا نصیب ہو جائے گا، اور اگر یہ آخری ماہ رمضان ہوا تو آپ ان لوگوں میں سے ہوں گے جن پہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت نازل ہوئی ہے۔ صحیح۔ اور اب جو آپ نے سوال کیا ہے کہ شیطان آزاد ہو جاتا ہے، اور وہ تو اگر ہم گھر سے باہر نکلیں روڈ پہ اس کے مناظر نظر آ جاتے ہیں کہ شیطان آ گیا ہے، کہ اسے آزاد کر دیا ہے، اور اس نے اپنے چیلوں کو ہر طرف پھیلا دیا ہے کہ ان کے ذہن میں نئے منصوبے ڈال دو، نئے وسوسے ڈال دو، نئے خیالات ڈال دو، اور حالت۔ اچھا ویسے پریکٹیکلی میں پوچھنا چاہ رہا ہوں، شیطان چاہتا تو ہوگا کہ سارے مہینے کی عبادات جو ہے وہ بندے کی اسی رات کسی طرح غارت کروں، یہ ایسی ہے چیز مذاق سے ہٹ کر؟ ایسا ہی ہے۔ اب دیکھیے، اب جب شیطان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قید فرمایا تو اس کا مطلب ہے جب وہ آزاد ہو رہا ہے تو اس کا پہلا حملہ ہی انسان جو صاحب ایمان اس کی روحانیت پہ ہوگا، کہ جو اس نے اس پورے مہینے اپنا تزکیہ نفس کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے کہا میں نے روزہ اس لیے فرض کیا لعلکم تتقون، کہ تمہیں میں نے ایک تربیت دی ہے، تمہیں میں نے ایک مشق کروائی ہے کہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو جائے۔ اور شیطان عملی طور پر اس تقوی کی جو صلاحیت ہے، قابلیت ہے، ملکہ ہے، اب اسے چھیننے کے لیے اکٹھے اپنے چیلے کرتا ہے اور سوچتا ہے کہ اس انسانیت سے اس کی روحانیت کو کیسے چھیننا ہے۔ اور ہمیں یہی دعا مانگنی چاہیے کہ جو اللہ نے ہمیں اس پورے مہینے میں
ایک روحانی طاقت تقوی کی صورت میں عطا فرمائی ہے کہ ہم اس تقوی کی دولت سے محروم نہ رہیں۔ اور دیکھیے شیطان جیسے اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے جب دھتکارا گیا تو اس نے تو کہا تھا کہ میں انسان سے آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف سے اس پہ حملہ کروں جی گا۔ ہاں۔ جی جی تو اس لیے انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ آج کی رات جب وہ شیطان آزاد ہو رہا ہے تو وہ حربہ استعمال کرے گا جس سے ہماری ماہ رمضان کی حاصل ہونے والی رحمتوں برکتوں کو ہم سے دور کیا جائے اور اللہ ہمیں ان رحمتوں سے محروم نہ فرمائے۔ آمین مفتی صاحب، آمین۔ ایسے میں کیونکہ یہ دن ہمارا ریزلٹ آف ڈے ہے نا، آج رپورٹ کارڈ دیکھا جائے گا، بتایا جائے گا کہ آپ کو یہ مل رہا ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے گا بھی، لیکن ایسے میں بھی چونکہ ٹرانسمیشن سننے کے بعد دیکھنے کے بعد کسی کا بھی دل کر سکتا ہے کہ نہیں یہ رات ہم نہ کھوئے۔ اللہ تعالیٰ تو بہت مہربان ہے، ہم آج بھی اگر جائے نماز پہ بیٹھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے، سب کچھ کرے، ہزاروں قطاروں کر اس سے اپنے گناہوں پر بخشش بھی طلب کریں تو کیا اس اجرت کے ساتھ ساتھ کوئی انعام کوئی گفٹ بھی مل جائے گا؟ جی بالکل، یہ رات ویسے ہی نام اور رحمت کے برسنے کی رات ہے، کرم نوازی کی رات ہے۔ اس میں اگر کسی شخص نے مہینے میں غفلت بھی کی ہے تو اس کے لیے بھی یہ گنجائش کی رات ہے کہ وہ اس رات معافی مانگ لے عید سے پہلے اگر وہ ٹھیک طریقے سے عبادت نہیں کر سکا، تلاوت نہیں کر سکا یا خدا نخواستہ اس کے کچھ روزے رہ گئے تو وہ ساتھ میں توبہ بھی کرے، معافی بھی مانگے کہ اللہ میں یہ روزوں کی قضا بھی کر لوں گا اور مجھے جو تو اپنے نیکوں کو نواز رہا ہے، اچھوں کو نواز رہا ہے، ان میں مجھے بھی شامل کر دے۔ یہ جذبات اگر بندے کے ہوں تو پھر اللہ تعالیٰ بہت اس کو پسند کرتا ہے کہ میرا بندہ اپنی زندگی میں میری طرف رجوع لا رہا ہے اور اپنی غفلت کے اوپر شرمندہ ہو رہا ہے اور اس شرمندگی کا احساس اپنے دل میں وہ محسوس کر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسوں کو تو زیادہ نوازتا ہے۔ اس میں کوئی انعام کی کوئی صورت بھی بتائی گئی کہ انعام کوئی اسپیسیفائی کیا گیا کہ یہ انعام ہوگا رات کو؟ دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے سب سے بڑا جو انعام ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ خود اس کی رضا بنتا ہے اس بندے کی، یعنی احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اسی بات کو ہی بیان کیا جاتا ہے کہ جو اس نے مزدوری کی سارا مہینہ تو اس مزدوری کے بدلے میں اس کو کیا دیا جائے، ٹھیک ہے، تو وہ اس کے لیے جنت سب سے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو خوبصورت انعام ہے، سب سے بڑا انعام اور اس کی رضا کی اور خوشنودی کی جو علامت اور نشان ہے وہ جنت ہے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں کو عطا فرماتا ہے۔ احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بھی جی ہے بالکل، یعنی پورا مہینہ دیکھیے شیطان ہمیشہ اسی پر حملہ کرتا ہے، ڈاکو وہیں پر پڑتے ہیں جہاں پر کچھ خزانے ہوتے ہیں، تو شیطان ہمیشہ اسی انسان پر ہی حملہ کرتا ہے جس کے اسے پتہ ہوتا ہے کہ اس کے پاس تقویٰ ہے، علم ہے، اس ریاضت ہے، مجاہدہ ہے، تو وہ ہمیشہ وہیں پر ہی حملہ کرتا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ بڑے بڑے جو اللہ کے بزرگ ہیں، اولیاء اللہ ہیں، ان کے پاس شیطان شکلیں بدل کر آیا۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے آپ دیکھ لیں اور بزرگوں کے حوالے سے، تو واضح بات ہے کہ وہیں پر ہی شیطان نے آنا ہے۔ اب چونکہ پورا مہینہ اللہ کے بندے جو ہیں وہ انہوں نے روزوں میں گزاری، عبادت میں گزاری، تلاوت میں گزاری اور اپنے آپ کو بچایا۔ دیکھا آپ نے کہ جو نماز نہیں پڑھتے وہ بھی مسجد کی طرف دوڑ کے جا رہے ہوتے ہیں، نماز تراویح بھی پڑھتے ہیں، امام کے پاس بیٹھے، جمعے میں بھی پہلی صف میں نظر آتے ہیں۔ اب وہ اتنی انہوں نے عبادت کی، محنت کی، تو واضح بات ہے کہ اب وہ شیطان پھر اسی حساب سے ہی عمل کا ایک رد عمل ہوتا ہے نا، تو وہ شیطان کی طرف سے پھر اتنا ہی سخت رد عمل بھی آتا ہے۔ تو اس لیے یہ بڑا ایک امتحان ہوتا ہے مومن کا کہ وہ اپنی نظروں کی حفاظت کرے، اپنے گفتار کی، اپنے کانوں کی، اپنے دل کی حفاظت کرے، اس لیے کہ جو کچھ اس نے کمایا اس کے زیادہ مطلب ہے کہ ضائع ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ یقیناً۔ ویلکم بیک ونس اگین۔ صدر رمضان سحر ٹرانسمیشن ہماری جاری ہے، بات ہو رہی ہے لائلۃ الجائزہ کے حوالے سے۔ علامہ صاحب آپ کی طرف آؤں گی، فرمائیے گا کہ آج کی رات کی کوئی خصوصی عبادات بھی ہیں کہ ہمیں اس انداز میں اس رات کو گزارا جانا چاہیے؟ آج کی شب کے حوالے سے جن چیزوں کی تاکید ہے کہ سب سے پہلے انسان غسل کرے۔ غسل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں انسان اپنے ظاہر کی طرف متوجہ ہے صفائی کرے، اسی طرح اپنے باطن کو بھی پاک صاف کرے، کیونکہ روایات یہ ہے کہ جتنا اللہ تبارک و تعالی پورے ماہ رمضان المبارک میں انسانوں کو جہنم سے آزاد کرنا ہے،
उतनी तादाद में तन्हा आज की रात को वो लोगों को जहन्नुम से अल्लाह आज़ाद कर अकबर। देता है। इसलिए हम अपने बातिन की सफाई की तरफ मुतवज्जो हो, यानी तौबा के ज़रिए, इस्तिग़फ़ार के ज़रिए, और फिर उसके अलावा कुछ नवाफिल की ताकीद है। कम अज़ कम 2 रकत इंसान सलातुत तौबा पढ़े कि अपने बातिन की सफाई के लिए 2 रकत नमाज तौबा पढ़ के अल्लाह की बारगाह में बख्शिश का सवाल करे। ठीक है। और फिर इसी तरह और जिन अमाल की ताकीद की गई है वो एक दुआ है जिसे दुआए कुमैल कहते हैं। वो हज़रत दुआ खिज़र अलैहिस्सलाम भी उसे कहते हैं कि उसके अंदर यानी अल्लाह की बारगाह में कैसे हमने मांगना है, अगर वही इंसान पढ़ ले तो पता चलता है। जैसे अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिया ज़ुनूबल्लती तहतिकुल इस्म, ऐ अल्लाह मेरे उन गुनाहों को माफ़ कर दे जिससे इज़्ज़तें और नामूस तार तार हो जाती हैं। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिया ज़ुनूबल्लती तुनज़िलुन निक़म, ऐ अल्लाह मेरे उन गुनाहों को माफ़ कर दे जिससे मुसीबतें नाजिल होती हैं। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिया ज़ुनूबल्लती तक़तउर रजा, ऐ खुदाया मेरे उन गुनाहों को माफ़ कर दे कि जिससे रहमत की उम्मीद ख़त्म हो जाती है। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिया ज़ुनूबल्लती तहबिसुद दुआ, कि मेरे उन गुनाहों को माफ़ कर दे जिससे दुआएं रोक ली जाती हैं कबूलियत से। यानी इंसान अगर उस दुआ का उर्दू तर्जुमा ही पढ़ ले तो उसे समझ आ जाएगी कि मैं अल्लाह की बारगाह में कैसे मांग रहा हूँ। और फिर देखिए एक अहम चीज़ जिसकी ताकीद हर ऐसे मौके पर है वो सदका है कि हम आज की शब सदका अदा करें। अगरचा कि जैसे ही ईद का चांद नज़र आता है उसके बाद ज़कात फ़ितरा तो वाजिब हो जाता जी है, हाँ। उस वाजिब से हट के मैं ये कह रहा हूँ कि जो एक मुस्तहब सदका है, खैरात है, इंसान आज की शब उसकी तरफ ज़रूर मुतवज्जि हो ज़्यादा करे। जी, क्योंकि एक जहाँ पे ये हमारी गुनाहों में तखफीफ बख्शिश का सबब बनता है, दूसरी तरफ जो हमारी बलाओं मुसीबतों के टालने के सबब होने के साथ जो एक ज़रूरतमंद है, मोहताज है, उसके घर में भी खुशियों का सबब बनता है। और देखिए ये आखिरी सातें होती हैं, जैसे हम कमरा इम्तिहानात में जाते हैं, हमें कह दिया गया जी 3 घंटे के अंदर पर्चा हल करना है, हम बहुत तसल्ली से पहले 2 घंटे हल करते हैं, और जैसे ही पता चलता है ना आधा घंटा, फिर क्या डू और डाई। हाँ, तेजी से। हाँ, जब तेजी से इसे जल्दी जल्दी हल करना है, अगर जितना भी हो सके अब इस पर्चे को भरना है, तो वही समझिए कि हमें एक माह रमज़ान अल मुबारक की जो सातें नसीब हुई, अब वो आखिरी लम्हे हमारे पास हैं। जितना इससे इस्तेफादा कर सकता है अपना अमल खैर तेज़ कर दो, हर सूरत में, वो जिस सूरत में भी हो, ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां समेट लो। इसलिए कि वो जो एक नेकियों का पैकेज आपको मिला हुआ था कि एक आयत पढ़ो तो तुम्हें ख़त्म कुरान का सवाब मिल रहा है, 1 दिरहम खर्च करो तुम्हें 70 दिरहम का सवाब मिल रहा है। और यहाँ तक कि सिर्फ रोज़ेदार को आज की शब खास तौर पर जो ये सादत हासिल नहीं कर सके वो अभी भी ये सवाब हासिल कर सकता है कि अगर रोज़ेदार को रोज़ा इफ्तार कर दो तो अल्लाह ने कहा मैं सारे गुनाह तुम्हारे बख्श दूंगा। और फिर जब सहाबा किराम ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह अगर कोई मुफलिस नहीं कर सकता, आपने कहा 1 घूंट पानी से करवा दो, आधी खजूर से करवा दो, फिर भी तुम ये सवाब हासिल कर सकते हो। तो जो अल्लाह तबारक व तआला ने वो रहमतों के दरवाजे और बरकतों के दरवाजे खोले हुए हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा इन आखिरी सातों में समेट लेना चाहिए। और फिर ये अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि जो अभी ये आखिरी सातें हैं तूने हम पे जन्नत के दरवाजे खोले हुए हैं, खुदाया हमेशा के लिए ने हम पे खुला रख, और जो तूने जहन्नुम के दरवाजे बंद किए हैं इस माह रमज़ानुल मुबारक में, उन्हें हमेशा के लिए हम पे बंद फरमा। आमीन। मुफ्ती साहब, ये रात अज़मत की दलालत भी कर रही है ना कि एक तो माह रमज़ान इतने अजीम महीने के बाद आ रही है, ईद उल फित्र की अज़मत की तरफ भी दलालत कर रही है कि ये उसके दरमियान है रात। तो इससे इसकी अज़मत का अंदाज़ा कैसे लगाया जा सकता है? देखें, इसका अंदाज़ा इससे भी लगा सकते हैं कि इस रात में गोया के लोगों को अलर्ट कर दिया जाता है कि बांटने वाला आया था, 29-30 दिन गुजर गए हैं, अब भी तुम्हारे पास मौका है कि आ जाइए, अपने लिए खैर मांग लीजिए। जैसे कोई ख़जाना लुटा रहा हो तो आखिर में अनाउंस होता है ना, जल्दी जल्दी आ जाएं, और फिर जिनकी झोली में कुछ नहीं होता तो वो लाइनें लगा के खड़े हो जाते हैं। जी हाँ। तो ये इतनी अजीम रात है कि इसके अंदर अगर कोई खाली रह भी गया था तो उसको दोबारा नवाज दिया जाता जी है, हाँ। और जिसको पहले नवाजा गया उसको और नवाज दिया जाता है। और फिर ईद से पहले पहले मुसलमानों के चेहरे इतने रोशन कर दिए जाते हैं कि वो हकीकत में जिस तरह खुशनुमा लिबास पहनकर ईद पर जाते हैं, वाह, वाह, इसी तरह उनकी रूह भी खुशनुमा होकर अल्लाह के हुजूर पेश होती है। तो दरमियान में ये रात इसीलिए लाई गई कि हर लिहाज से बंदा जो है ना वो कामिल कर दिया जाए, तकवे में, इकराम में, वक़ार में, और फिर अल्लाह ताला की बारगाह से इनाम पाने में वो कामिल कर दिया जाए। गोया कि जिस तरह एक मज़दूर किसी प्रोजेक्ट पर पूरी मजदूरी करता है और फिर जब वो घर लौटता है ना तो उसके पास जो साजो सामान होता है तो उसके बच्चे भी उसको देख के खुश होते हैं। तो यानी मजदूरी लैलतुल जायज़ा में दे दी जाती
جاتی ہے. اور عید پر وہ جو ہم لباس پہنتے ہیں حقیقت میں وہ لیلۃ الجائزہ کا اثر ہوتا ہے. یعنی جو ہم لباس پہن کے عید کے دن مسجد میں جاتے ہیں تو گویا کہ ہم اللہ کا شکر بجا لانے جاتے ہیں اور تشکر میں نماز پڑھنے جاتے ہیں کہ مالک تو نے ہمیں پوری مزدوری عطا کی ہے. صحیح. کیسے پتہ چلے گا کہ بخشش ہو گئی، انعام مل گیا؟ کوئی آثار ہوں گے اس کے؟ یہ بہت ضروری چیز ہے. جی بزرگوں نے کہا ہے کہ اگر آپ کو ایک نماز کے بعد دوسری نماز کی توفیق ہوتی ہے تو وہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ پہلی نماز قبول ہو گئی. اللہ اکبر. تو یہ سب سے بڑی بات ہے کہ اگر آپ کو نیکی کی توفیق ہمیں رہتی ہے رمضان المبارک کے بعد اس رات کو، پھر اس کے بعد، تو پھر ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری گزشتہ عبادات کو قبول کر لیا ہے. تو اگر ہم بالکل ہی ایسے ہی دامن جھاڑ کر نکل جاتے ہیں کہ جیسے نعوذ باللہ من ذالک کہ اللہ تعالیٰ تو بندے سے اس وقت خوش ہوتا ہے جب بندہ مانگتا ہے، اور جب بندہ نہیں مانگتا، نماز پڑھتا ہے، بغیر دعا کیے نکلتا ہے، تو کہا جاتا ہے کہ اے میرے بندے اپنی نمازیں بھی ساتھ لیتا جا. اگر تجھے مانگنے کی حاجت نہیں ہے تو پھر ہمیں تیری عبادت کی بھی ضرورت نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو وہ سخی ہے، یعنی وہ عطا کرنے والا ہے کہ دنیا کے جو سخی ہوتے ہیں وہ تو مانگو تو ناراض ہوتے ہیں. جی ہاں. تو وہ ذات ایسی کہ نہ مانگے تو وہ ناراض ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں مانگو مجھ سے. تو اصل جو چیز ہے وہ یہی ہے کہ رمضان المبارک میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ذوق ہمارا پیدا کر دیا عبادت کا، ریاضت کا، تلاوت کا اور روزے کا، یہ جو ذوق ہے یہ قائم رہنا چاہیے انسان کا. اور یہ یعنی میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ بے شک رمضان المبارک والی جو پیک جس کو ہم کہتے ہیں نا انسان پیک پر ہوتا ہے، انتہا پر ہو، کمال پر ہوتا ہے، بے شک وہ چیز تو نہیں رہتی. واضح بات ہے کہ ایک تربیت کا مہینہ جو ہوتا ہے وہ محدود ہی وقت ہوتا ہے وہ، لیکن جب عملی زندگی میں انسان جاتا ہے تو اس تربیت سے فائدہ بھی اٹھاتا ہے اور اس کے مطابق ان اصولوں کے مطابق زندگی بھی گزارتا ہے. تو کم از کم یہ جھلک مسلمان میں ضرور ہونی چاہیے، اور یہ جھلک اگر ہے تو وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے گزشتہ رمضان میں کی ہوئی عبادتوں کو، تلاوتوں کو قبول کر لیا اور وہ انعام یافتہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ ہم سبھی کی عبادات کو قبول و منظور فرمائے. حافظ شان اللہ سیالوی صاحب. اس کو نہ چھو سکے کبھی رنجو بلا کے ہاتھ اٹھتے ہوں جس کے حق میں رسول خدا کے اس کو نہ چھو سکے کبھی گیسوئے مصطفیٰ سے یقیناً ہوئی ہے مس گیسوئے مصطفیٰ سے یقیناً ہوئی ہے مس خوشبو کہاں سے آئی یہ باد صبا کے خوشبو کہاں سے آئی یہ باد صبا کے خاطر میں کب وہ لائے گا شاہانے وقت
वक्त को खातिर में कब वो लाएगा शाहान वक्त को उठते हो सिर्फ उनकी तरफ जिस गदा के हाथ उठते हो सिर्फ उनकी और मैं हूँ गदाए कूचाए आले नबी नसीर मैं हूँ गदाए कूचाए आले नबी नसीर देखे तो मुझको नारे जहन्नम लगा के हाथ वेलकम बैक वंस अगेन सदाए रमज़ान सारी ट्रांसमिशन में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। सेगमेंट हमारा बड़ा ख़ास है और अभी हम सबको खुद नहीं मालूम कि ये आज की आखिरी सहरी है या कल अल्लाह ताला हमें एक और रोज़ा रखने की तौफीक अता फरमाएंगे। तो जल्दी जल्दी से साबिर साहब से जानेंगे कि चूँकि 2 दिन है या एक रोज़ है तो ऐसे में वो कौन सी सुनहरी बात का इंतखाब करें। साबिर साहब हमारी नॉलेज में इजाफा करेंगे। नाज़रीन किराम, वक्त है सुनहरी बात का और सुनहरी बात आज की मौजे झाड़ कर पहनने के ताल्लुक़ से है। वैसे तो इस्लाम दीन फितरत है, हर एक चीज़ के आदाब बताता है, इबादात के भी, रहन सहन के भी, ज़िंदगी गुजारने के, खाने पीने के, यहाँ तक कि आईना देखने के आदाब इस्लाम सिखाता है। मौज़े पहनने के आदाब, मौज़ा झाड़ लिया जाए पहले जब पहना जाए। आका अलैहिस्सलाम का इरशाद पाक है, जो अल्लाह पर ईमान रखता है और आखिरत पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि वो मौज़े पहनने से पहले झाड़ लिया करे। एक रिवायत में आता है कि आका अलैहिस्सलाम सफ़र पर तशरीफ़ फरमा थे, एक जगह जंगल पर क़याम किया, वहाँ मौज़े उतारे और फिर कुछ काम वज़ू वग़ैरह किया। उसके बाद आका अलैहिस्सलाम जब मौज़ा शरीफ पहनने लगे अपना, तो एक मौज़ा अभी पहना ही था कि एक कौवा ऊपर से उड़ता हुआ आया और आका अलैहिस्सलाम का दूसरा मौज़ा उठाकर फ़ौरन फ़ज़ा में बुलंद हो गया। थोड़ा सा ऊपर जाकर उसने झाड़ कर मौज़ा अपनी चोंच से ही फेंका तो उसमें मौज़े में से एक सांप निकला। मौज़ा आका अलैहिस्सलाम ने पहना और फिर फरमाया कि हर एक को चाहिए कि जब वो मौज़ा पहने तो उसे पहले से झाड़ लिया करे। नाज़रीन किराम, इसकी हिकमतें जो बयान की गई हैं, उसकी हिकमत, पहली हिकमत तो ये है कि जब इंसान कहीं सफ़र पर जाता है या कहीं ऑफिस जा रहा है या किसी भी काम से, तो न जाने किस किस जगह पर जाता है, किस किस मकाम से गुज़रता है। कई दफ़ा ऐसी आलाइशों गलाज़त से भी उसको गुज़रना पड़ता है कि जूते पर बहुत सी आलाइशें और उसके ज़रिए बहुत से जरासीम लग जाते हैं। वो घर पर आते हैं, उसको झाड़ लेना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो जरासीम आप पैर पर लगकर किसी जल्दी अमराज का बाइस बन जाएं। इसलिए हिकमत ये है कि इसे झाड़ लेना चाहिए, जूते को भी मौज़े को भी झाड़ लिया जाए। दूसरी वजह ये बयान की गई है कि जब मौज़े जो आका अलैहिस्सलाम का फरमान है कि वो आपने हदीस पाक में भी सुना कि किस तरह उसमें से सांप निकला। मुमकिन है कुछ ऐसे हशरातुल अर्द होते हैं जो इतने बारीक छोटे छोटे होते हैं, छोटे छोटे सांप से होते हैं, छिपकली, कोई ऐसी चीज़ जो जूते में चली गई या मौज़े में चली गई, जब अंधेरा हो गया पता न चला आप पहनने लगे तो वो आपको नुकसान पहुंच सकता है। इसलिए और सुन्नत मुबारका पर अमल कीजिए। अगर आपको ये 100% इल्म हो कि जिस जगह पर मैंने रखे हैं जूते या मौज़े, वहाँ कोई इसमें कोई चीज़ जा नहीं सकती,
اس کے باوجود اگر جھاڑ لیا جائے تو اس سے اللہ اور اس کا رسول راضی ہوگا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ادا ہوگی۔ سائنس ہمیں یہ بات آج بتا رہی ہے، میرے آقا نے ہمیں یہ بات آج 1400 سال پہلے بتا دی تھی۔ کیا بات ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ پھیلائے ہوئے گوشہ دامان تجسس، پھیلائے ہوئے گوشہ دامان تجسس، سائنس محمد کا پتہ پوچھ رہی ہے۔ ہمارے ساتھ ذیشان سیالوی صاحب تشریف فرما ہے، نذرانہ عقیدت پیش کریں گے اور وقفہ ہوگا۔ اس کے بعد وقفے کے بعد جب ہم لوٹیں گے تو لاہور اور اس کے مضافات میں انتہائے سحر کا وقت ہوگا، اذان ہوگی انشاءاللہ۔ جی بسم اللہ۔ مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا، یا مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا، کر لوں نظارہ آ کر پھر آپ کی گلی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو۔ ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ، ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ، بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا، بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو۔ خواب کی تعبیر کی طرف بڑھیں گے، کچھ لوگوں کے سوالات ہیں خواب کی صورت میں۔ صابر صاحب تعبیر بتا دیجئے۔ ہمارے پاس یہ آج بھی 3 خواب ہم لے رہے ہیں، 3 خوابوں کی تعبیر بیان کر رہے ہیں۔ ایک کسی دریا میں، کسی سمندر میں اگر خواب دیکھا ہے، ایک صاحب نے بتا رہے ہیں کہ وہ غرق ہو رہے ہیں اس میں، تو اس کی تعبیر کیا ہوگی؟ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر یہ دیکھے کہ دریا میں ڈوبا ہے اور مر گیا ہے، یعنی ڈوب کر مرنا دیکھا ہے، تو اس صورت میں اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وقت کا بادشاہ یا حکمران اسے ہلاک کرے گا۔ تو یہ اس اعتبار سے اچھا خواب نہیں ہے۔ لیکن علامہ ابن سیرین فرماتے ہیں اگر وہ یہ دیکھے کہ پانی اس کو نیچے تو لے گیا ہے لیکن وہ مرا نہیں ہے اور وہ واپس اوپر آ گیا ہے، سطح پر پانی کی دریا ہے یا سمندر ہے، اس صورت میں وہ دنیا سے اس کی نفرت ہوگی، دنیا سے دل اٹھے گا اور دین کی طرف راغب ہوگا۔ یہ اس اعتبار سے اچھا خواب ہوگا۔ اگر مر جائے، مرتا ہوا دیکھے تو یہ اچھا خواب، اس کی تعبیر نہیں ہے۔ علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں لیکن اگر یہ دیکھے کہ وہ ڈوبا نہیں ہے، ڈوبا ہے مرا نہیں ہے اور واپس سطح پر آ گیا ہے، تو اس صورت میں یہ اچھا خواب ہے کہ دنیا سے دل اچاٹ ہوگا اور دین کی طرف وہ راغب ہوگا۔ ایک صاحب کہتے ہیں جی میں نے خواب دیکھا ہے کہ قلم دیکھا ہے، پین دیکھا ہے۔ اس صورت میں حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قلم جو ہے وہ امر حق ہے، یعنی اللہ رب العزت کا امر ہے۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قلم ایک فرشتہ ہے کہ حق تعالیٰ کے فرمان پر کام کرتا ہے۔ اگر قلم دیکھے کہ اس کا اپنا قلم ہے، اسے یہ یاد ہے کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ یہ میرا ہی پین ہے یا قلم ہے، تو اس سے مراد یہ ہے کہ کسی عاقل سے، کسی عقل مند آدمی سے یا حکمران سے اس کو کوئی کام پڑے گا اور وہ اس کا کام
हो जाएगा। और अगर ये देखा कि जो कलम उसने हाथ में पकड़ा हुआ है, वो कलम जो था वो उसने अपने हाथ में पकड़ा हुआ है, इस सूरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे एक बहुत फाजिल नेक सीरत बेटा अता करेगा। तो इस एतबार से भी ये ख्वाब बहुत अच्छा है। और अगर हज़रत इस्माइल अशस रहमतुल्लाह ताला लिखते हैं कि अगर वो ये ख्वाब देखे कि वो कलम से न सिर्फ हाथ में पकड़ा हुआ है बल्कि उससे कुछ लिख रहा है, तो इस सूरत में उन्होंने फरमाया कि इससे मुराद ये है, इसकी ताबीर ये है कि वो किसी अक्लमंद आदमी से, किसी फाजिल आदमी से कुछ सीखेगा, उसको ये सीखने का मौका मिलेगा। इस एतबार से ये एक अच्छा ख्वाब है और उसकी ताबीर अच्छी है। एक साहब कहते हैं कि जी मैंने ख्वाब में देखा कि मैं वज़ू कर रहा हूँ, नमाज के लिए वज़ू कर रहा हूँ या कुरान मजीद की तिलावत के लिए वज़ू कर रहे होंगे। बहरहाल उन्होंने ये लिखा कि वज़ू कर रहे हैं, तो ये वज़ू करने की ताबीर क्या है। हज़रत अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर ये देखा कि उसने हाथ और मुँह साफ़ पानी से धोया है, वज़ू कर रहा है, वज़ू करते हुए अपने आप को देख रहा है, इससे मुराद ये है कि वो काम जो उसका अटका हुआ है उसकी ताबीर ये है कि वो काम पूरा हो जाएगा, मुराद पाएगा। अगर कोई काम उसका ऐसे कोई किसी मुश्किल में है, परेशानी में है, फंसा हुआ है, तो वो इसकी ताबीर, इस ख्वाब की अच्छी ताबीर है कि वो उम्मीद है कि वो काम उसका पूरा हो जाएगा, मुकम्मल हो जाएगा। आज हम बात कर रहे हैं लैलतुल जायज़ा के हवाले से। ये रात अगर आज आ जाती है, चाँद नज़र आ जाता है, तो ये आज ही की रात होगी। तो इस रात की फजीलत जिस तरह अहादीस में आई है उस ताल्लुक़ से भी ज़िक्र हुआ है। इस रात में इबादात क्या क्या की जाएँ, किस तरह से इस रात को गुजारा जाए, क्या हो रहा है, इस पर भी डिस्कस करेंगे। आजकल उसका नुकसान और वबाल क्या होगा, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सदक़ा फ़ित्र जो वाजिब है, सदक़ात का अल्लामा साहब ज़िक्र कर रहे थे, तो क्या सदक़ा फ़ित्र भी आज की रात ईद उल फ़ित्र से पहले पहले देना ज़रूरी है, और वो कितना है, एक दफ़ा फिर ये भी जान लेंगे। मुफ्ती साहब, सदक़ा फ़ितर सबसे बेहतरीन ये है कि ईद अदा करने से पहले पहले अदा कर दिया जाए। ईद की नमाज़ पढ़ने से पहले लैलतुल जायज़ा में कर दें, 29 का आज रोज़ा है, दिन में कर दें, यानी कोशिश करें ईद की अदायगी से पहले पहले सदक़ा फ़ितर अदा हो जाए। ठीक है, क्योंकि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की हदीस है, आपने इरशाद फरमाया आज के दिन मसाकीन को सुवाल से गनी कर दो, यानी आज के दिन वो मसाकीन लोगों से मांगते ना फिरें, उनको, ताकि आप उनके घरों में पहले ही दे दें, वो अपने जो है ना वो चीज़ें जो लेनी है वो भी ले सकें और वो खुशियों में बराबर शरीक हों। ये हुस्न है इस्लाम का। तो सदक़ा फ़ितर ये भी मालूम होना चाहिए कि कितना अदा किया जाता है। तो सदक़ा फ़ितर जो गंदम और उसका आटा है ये तकरीबन 2 किलो, वैसे 80 ग्राम कम होता है 2 किलो में ये, और जो इसके अलावा जौ है, खजूरें हैं, किशमिश है, ये अगर कोई अदा करना चाहे तो ये 4 किलो, उसमें 160 ग्राम कम होता है लेकिन 4 किलो में ये फितराने की सूरतें हैं। अब जो बंदा जितना जिसकी माली हैसियत है वो उसी एतबार से, यानी नॉर्मल जो सदका फ़ितर वो 350-400 बन रहा है। अगर किसी के पास हैसियत ज़्यादा है तो वो अल्लाह तबारक व ताला तो कुरान में इरशाद फरमाता है ना कि तुम उस वक्त तक नेकी को नहीं पहुंच सकते जब तक अपनी सबसे महबूब चीज़ सदका ना करो। जो बंदा खजूरें सदका कर सकता है तो 4 किलो खजूरें, फिर खजूरों में भी जो अजवा खजूर कर सकता है तो 4 किलो अजवा के उस रेट के हिसाब से अपने मसाकीन, अगर ईद उल फितर के बाद नमाज के बाद दिया तो भी अदा हो जाएगा। अगर बाद में भी देना चाहे तो लेकिन बेहतर है कि इससे पहले। फ़िक़्ह जाफ़रिया में भी ऐसा ही है। फ़िक़्ह जाफ़रिया के मुताबिक ऐसा है कि जब ईद उल फित्र का चांद नज़र आता है तो उसके बाद ज़कात फ़ितरा वाजिब होता है। ठीक है। और उसमें यह है कि अगर एक दिन का बच्चा जो शब पैदा हुआ है या जो आपके यहाँ मेहमान शुमार होता है उसका ज़कात फ़ितरा भी जो साहिब खाना है उन पर वाजिब होता है। ठीक है। और अब ज़कात फ़ितरा क्या दिया जाए और कितना दिया जाए, फ़िक़्ह जाफ़रिया के मुताबिक आप जिस इलाके में रहते हैं वहाँ पर कौन सी ग़िज़ा के तौर पर जिन्स इस्तेमाल होती है, ठीक है, कि जो वहाँ पर ग़िज़ा के तौर पर जिन्स इस्तेमाल होती है उसमें से आप 1 सा यानी 3 किलो
ٹھیک ہے۔ جیسے گندم زیادہ استعمال ہوتی ہے تو آپ 3 کلو یا تو گندم مستحق کو دیں گے یا اس کی قیمت ادا کریں گے۔ اگر کہیں چاول ہے تو وہ یا چاول 3 کلو دے گا ایک بندے کے حساب سے یا اس کی قیمت ادا کرے گا۔ اسی طرح باقی اجناس ہے جیسے اشارہ کیا گیا کشمش، کھجور، جہاں پر جس معاشرے میں جو وہاں پر غذا جنس کے طور پہ رائج ہوتی ہے تو وہی زکوٰۃ فطر۔ فقہ جعفریہ میں وہ 3 کلو ہی ہے جی 3 کلو، ہاں جی، سب کا جو کوانٹٹی ہاں جتنی ہی ایک ہی ہے، یا وہ جنس دے دیں یا اس کی قیمت ادا کر دیں۔ اور اسی طرح جیسے انہوں نے بتایا فقہ حنفیہ، فقہ جعفریہ میں ایک ہی آپشن موجود ہے کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ عید کی رات سے پہلے ہم زکوٰۃ فطرہ ادا کر دیں تو پھر اس حوالے سے روایات میں یہ ہے کہ آپ زکوٰۃ فطرہ کی نیت سے نہ دیں، جو فقیر ہے ضرورت مند ہے آپ اسے ویسے دے دیں قرض کے طور پر، ٹھیک ہے، اور بے شک اسے بتانے کی ضرورت نہیں ہے میں تمہیں یہ قرض دے رہا ہوں، بالکل، ہاں جی آپ ویسے اسے دے دیں اور ذہن میں نیت کریں یہ اسے بطور قرض دے رہا ہوں کہ جب عید کا چاند نظر آئے گا، جب زکوٰۃ فطرہ واجب ہوگا پھر آپ اسے زکوٰۃ فطرہ میں شمار کر لیں۔ ٹھیک ہے ناظرین، ایک وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں۔ دیکھتے رہیے صدائے رمضان۔ جی تو ویلکم بیک ونس اگین، صدائے رمضان سحر ٹرانسمیشن ہماری جاری ہے اور گفتگو ہم لوگ کر رہے ہیں للیت الجائزہ کے حوالے سے پہلے زکوٰۃ اور فطرانے کے حوالے سے گفتگو ہوئی۔ امانت صاحب فرمائیے گا، آج کی رات یوں تو بابرکت رات ہے ہی، لیکن کیا چند لمحات ایسے ہیں کہ جس میں ہم اللہ تعالیٰ کا قرب، ان کی محبت، ان کی رحمت سب سے زیادہ سمیٹ سکیں؟ دیکھیے پہلے تو جو سوال آپ نے کیا تھوڑا سا میں اس میں اپنی ایک گزارش کہہ لیں میں وہ یہ ہے کہ ہیں تو 300 یا بعض علماء نے اس دفعہ 350، 380 کا سن رہے ہیں زیادہ، لیکن یہ کہ اگر کوئی اس سے زیادہ دے تو کوئی یعنی ثواب ہی کا یہ باعث بنتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور پھر یہ ہے کہ آپ اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ یہ کم از کم ہے کہ یہ اتنا تو ضرور دے نا بندہ۔ جی ہاں، لیکن جیسے مفتی صاحب نے بیان کیا کہ پھر جو ہے، کھجور ہے، کشمش ہے، پھر منقع ہے، یعنی منقع کا زیادہ ریٹ، اس سے کم کشمش، پھر کھجور، پھر جو، پھر گندم ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اصل یہ ہمارے جو فقہاء ہیں انہوں نے تو اس ترتیب سے اس کو بیان کیا، لیکن اس میں جو حکمت ہے نا جی وہ یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ ہم کھاتے کیا ہیں، کیونکہ ہمارے دسترخوان پر کوئی ایک روٹی، چپاتی اور سالن تو ہوتا نہیں ہے، اس کے ساتھ کئی لوازمات بھی ہوتے ہیں۔ جی ہاں، اب میٹھا بھی ہوتا ہے، لوازمات یعنی کہ بعد میں میٹھا ہے، یا ہم سیلڈ بناتے ہیں وہ اتنی مہنگی اور اچھی بناتے ہیں، یا زیتون، اولیو ہم رکھتے ہیں، اور اس کے علاوہ بڑا کچھ ہمارے پاس ہوتا ہے جو ہماری ٹیبل پہ ہمیشہ چیزیں رہتی ہیں۔ اب آپ یہ دیکھ لیجئے نا کہ وہ جو ہم اتنا کچھ سامنے رکھتے ہیں تو اس کے کتنے پیسے بن جاتے ہیں، تو وہ دیکھ کر پھر ہمیں اس حساب سے دینا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ میں 15,000 روپے کا کھانا تو کھا کے ریسٹورنٹ میں آیا تو ہوں 20,000 کا، اور جب مجھے صدقہ فطر دینا ہے تو پھر میں کہتا ہوں جی 300 روپے میں دوں گا، تو یہ چیز زیب نہیں دیتی۔ تقاضا یہ ہے کہ میں اپنی حیثیت اور اپنے وسعت کے مطابق ادا کروں۔ بالکل سوال کا جواب بتا دیجیے کہ کچھ دیکھیے رات کا جو وقت ہے نا، وقت میں ہمیشہ کہتا ہوں وقت، مقام اور انسان یہ ایک جیسے نہیں ہوتے، یہ مختلف ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح ایک تو دیکھیے کہ ہر رات میں جاگنا، عبادت کرنا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ہم اس سنت کو چھوڑ چکے ہیں۔ یہ ہے اصل سنت کہ ہمیں تہجد کی نماز کا اہتمام کرنا چاہیے، اور یہ وہ وقت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سمائے دنیا پہ آتا ہے، اور یہ ہر رات کا معاملہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آ کر اپنے بندوں کو پکارتا ہے، سینتم ولا نوم، نہ اونگ آتی ہے اسے نہ نیند آتی ہے، تو وہ ہر رات کو آتا ہے اور اپنے بندوں کو پکارتا ہے کہ بھائی کوئی ہے جو مجھ سے اپنے گناہوں کو معاف کروا لے، بخشش کروا لے، مجھ سے مغفرت مانگے، توبہ کرے تو میں اس کی توبہ کو قبول کروں۔ تو یہ ہر رات ہوتا ہے۔ تو پھر لیلۃ الجائزہ یعنی عید کی رات ہے، چاند رات ہے، وہ تو پھر خاص رات ہے، تو ضرور بندے کو ایسا کرنا چاہیے کہ وہ اس رات کو کچھ وقت کے لیے ضرور جاگے، اللہ کی عبادت کرے، اور یقین اسی بات کا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اس رات کی فضیلت کو بیان کروایا ہے نا، تو اس بات کا یقین ہے کہ یہ واقعی ایسی رات ہے کہ ضرور مومن کو کچھ وقت کے لیے اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اور وہ یہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ یقیناً تینوں احباب سے اس حوالے سے جو آج کل اب چاند رات کے نام سے فیسٹیول بن گیا نا، اور اس میں خرافات ہی خرافات ہیں، مرد و خواتین جو ہیں وہ باہر نکل آتے ہیں اور ایک
शोर व गौगा होता है और हर एक जो है वो बाज़ार का रुख कर रहा है और बाज़ार में भी दिल धरने की जगह नहीं है, ये सूरत हाल है। क्या फरमाते हैं तीनों अहबाब अपनी अपनी आरा का इजहार इनफरादी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर, माशरे पर, इसका वबाल है? जी देखिए, जो आज हमारे ऊपर जो चीज़ें मुसल्लत हो चुकी हैं वो हमारे अमाल का ही नतीजा है। अब ये इतनी मुबारक रात जिसके अंदर अल्लाह की रहमतें बरस रही हैं, हमें बार बार हमारे नबी ने, जिनका हम कलिमा पढ़ते हैं, उन्होंने ताकीद भी की है, समझाया भी है, बताया भी है कि इस रात को तुमने गफलत में नहीं गुजारना। उसके बावजूद जैसे ही चांद का ऐलान होता है तो लड़के मोटरसाइकिल लेके निकल पड़ते हैं और फिर इस वक्त तो हालात इतने ख़राब हो गए हैं कि लूट मार मच जाती है, चीज़ें छीन ली जाती हैं। बहुत सारी ख़वातीन जो हैं वो लुट के घर में आती हैं, सोना और दीगर चीज़ें ज़ेवरात छीन लिए जाते हैं। तो यानी अपनी जानी माली हिफाजत का भी अगर हम ध्यान करें तो इस रात में अपने घर में वक्त को गुजारें और कोशिश करें कि वक्त तो गुजर जाना है तो ये रूहानियत पाने में और अल्लाह का इनाम पाने में अगर हम मुतवज्जे हो जाएं तो हमारे मुल्क व मिल्लत के लिए इसमें बेहतरी है। और बाकी फिर ये सारी चीज़ें तो चलती ही रहती हैं। जी क़िबला। देखिए, दो चीज़ों में हमें फ़र्क करना होगा ताकि एक अच्छा मैसेज हमारे लोगों तक जाए। वो ये है कि सजना संवरना, इस पर कोई शरीयत ने पाबंदी नहीं लगाई। ठीक है। अगर हमारी बहनें, बेटियां और बेगमात और हमारी माएँ अगर सजती हैं, मेहंदी लगाती हैं, कपड़े खूबसूरत ख़रीदती हैं, बनाती हैं, ये बहुत अच्छी बात है। ये उनका हक भी है। बिल्कुल उनका हक है और ये अल्लाह ताला ने फितरतन ये चीज़ औरत को दी है। अच्छा, असल जो हम बात कर रहे हैं वो है बेहयाई और जो माशरे में फिर खराफात होती हैं और ईद रात को, चांद रात को जो मसाइल, जैसे जिसकी तरफ आपने इशारा किया, बाज़ारों में और ऐसी ऐसी बातें सुनने को मिलती हैं गैर अखलाकी किस्म की, तो ये रवैया यानी बहुत अफसोसनाक है। इसलिए कि अभी तो मतलब रमज़ान का महीना गुजरा, यानी इतनी जुर्रत और इतनी सरकशी कि बिल्कुल ही वो ऐसे लगे कि ये बंदा वो है ही नहीं कि जिसने रमज़ान में रातें गुजारी, रोज़े रखे, तिलावतें की, अब बिल्कुल ही बदल गया इंसान। यानी ये चीज़ बहुत ही ख़तरनाक, गोया कि खुदा की नाराज़गी का बाइस है ये। बेशक। जी अल्लाह साहब। अब देखिए, जब ये रात आती है हमें सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमें इनाम उसकी तरफ से मिल रहा है। और दूसरा ये जो माशरे में राइज है, ये हमारे एक माशरती मसला है कि हम जब खुशी का मौका होते हैं तो अपनी इस्लामी हदूद भूल जाते हैं। अब वो बेशक शादी का मौका हो या ईद चांद रात हो या ईद का दिन हो, हम समझते हैं कि अब खुशी का मतलब ये है कि सब शरीयत के बैरियर्स हट गए हैं कि जिससे भी मेरे नफ्स की तस्कीन हो सके मैं वो काम करूं। और ये कहा जाता है जी खुशी का मौका है, करने दो। जी बिल्कुल ऐसा ही है। अक्सर खुशी के मौके पे कई कई दीनदार अफराद हम देखते हैं कि वो काम कर जाते हैं कि जो आम तौर पे जायज़ नहीं है। मसलन बेटे की शादी है तो वहाँ पर म्यूज़िक भी हो रहा है, नाच गाना भी हो रहा है, हालांकि शरीयत ने तो हर चीज़ की एक लिमिट्स रखी हुई हैं। तो सेम यही चीज़ है कि जब ये रात आई शब ईद उल फित्र, तो उसका ये मतलब नहीं कि हम शरीयत के अहकाम से आज़ाद हो गए हैं, बल्कि हमें शरीयत ने जो खुशी मनाने का असल पैमाना और तरीक़ा बताया है उसके मुताबिक अमल करना चाहिए। जैसे इशारा किया कि सजना संवरना जो है उसमें ऐब नहीं है, लेकिन यह है कि अगर वही सज संवर के हम नामहरम को अपनी जीनत दिखाएं, या इसी तरह मसला ख़वातीन जा रही हैं वो किसी नामहरम से मेहंदी लगवा रही हैं, तो इसमें शरीयत ने हदबंदी की हुई है। इस हवाले से हमारी बहन बेटियों को ख्याल रखना यकीन, और मर्दों को भी खास तौर जो मर्द बेशक ऐसा ही है, क्योंकि साइलेंसर उतार कर जो है ना वो जा रहे हैं, तो गोया हर तबका जो है ना वो एक फेस्टिवल बनाने में शरीक रहा है। ऐसा ही तो हर एक उस तरह से कसूरवार है और इससे अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए। जो इस रात में बिलखुसूस ख़वातीन को तंग करते हैं, जी हाँ बिल्कुल, बाजारों में बड़ी बदमज़गी होती है। वालिदैन जो है ना ख़ास तौर पर उनको चाहिए, ख़वातीन जाती हैं तो तंग करते हैं ना। हाँ मतलब साबित साहब कह रहे कि ख़वातीन चांद रात को जाए ना बाहर है। हमने कोशिश करें कि सारी चीज़ें सब कुछ लें, एक दो दिन पहले तक मुकम्मल कर लें, अब कुछ ताकि ये फेस्टिवल टूटे, ख़त्म हो ये रिवायत। अब कुछ बेहतरी इस तरह आई है कि अब घरों में बच्चियों ने एक लिहाज से कारोबार आप कह लीजिए कि मेहंदियाँ लगाती हैं। जी हाँ, जी हाँ। तो मेरा ख्याल है कि ये एक अच्छा रुझान है। ये बहुत प्यारी बात की आपने। हाँ, ऐसी ख़वातीन को, विमेन एम्पावरमेंट की हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, ज़रूर सपोर्ट कीजिए। मार्केट जाकर तो आप लोग विजिट करते ही हैं, लगवाते हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे कि जिनके पेरेंट्स इन्हें अलाउ नहीं करते कि वो बाहर जाकर स्टॉल्स लगाएं। तो ऐसी दोस्तों की, ऐसी बहनों की ज़रूर मदद करें, जाएं उनके घरों में,
اور ایک اچھا میسج کنوے کریں. ہم باہر جا کر اگر اچھا پے کر سکتے ہیں تو گھر میں بیٹھنے والی خواتین کو ہم کیوں پے کر رہے ہیں, کیوں وہاں نہیں جا رہے؟ ضرور جائیں تاکہ ان کا مورال ڈاؤن نہ ہو, اور وہ اگر گھروں میں بیٹھ کے سٹالز لگانی ہے تو نیکسٹ ٹائم یہ سٹالز کوئی بھی لگا سکتا ہے. اور یہ تو بہت باعزت کام ہے, یہ تو ہماری بہنوں بیٹیوں کو کرنا چاہیے. اگر وہ گھر پر بیٹھ کر کوئی ایسا کام کر رہی ہیں, پازیٹیو کام کر رہی ہیں, تو اس کو تو سپورٹ کرنا چاہیے ہے, اور اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے ہے. یہ ضروری ہے, ہم اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو اس طرح کی رسپیکٹ دیں اور انہیں اس چیز کے لیے انکریج کرنا چاہیے. ایک وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد لوٹیں گے انشاءاللہ. اور یہ وقفہ کراچی اور اس کے مضافات میں انتہائی سحر کا وقت قریب ہے, اذان ہوگی کراچی میں. ایک وقفے کے بعد لوٹتے ہیں. جی ویلکم بیک ونس اگین. اور آج کی سحر ٹرانسمیشن کے بس چند ہی لمحے باقی ہیں. ایک چھوٹا سا سوال میں بس پوچھنا چاہ رہی تھی, کیونکہ بریک پر جانے سے پہلے سابی خواتین کے حوالے سے بات کر رہے تھے. تمام لوگوں سے, آپ سب سے میرا سوال یہ کہ صرف خواتین پہ تھوڑا سا پریشر ہوتا ہے گھر کے معاملات کو مینیج کرنا, صبح کی تیاری کرنا, پکوان پکانا, شیر خورمے کی تیاری کرنا. ایسے میں کوئی بھی اگر خاتون, کوئی بھی بچی, کوئی بھی بہن کام کرتے کرتے تسبیح پڑھ رہی ہے, درود شریف کثرت سے پڑھ رہی ہے, اور دل میں یہی ہے کہ یہ لیلۃ الجائزہ کے حوالے سے وہ عبادت کر رہی ہے, تو بھی اس کا اجر و ثواب ویسا ہی ہے؟ اس پر میں ایک حدیث پیش کرنا چاہتا ہوں. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جو خاتون اپنے گھر کے کاموں میں اتنی مصروف ہو جاتی ہے کہ اسے اپنے لیے بھی وقت نہیں مل پاتا اور وہ سب کی خدمت کرتی ہے, تو فرمایا جنت میں اللہ اسے میرا پڑوس عطا فرمائے. واہ سبحان اللہ. جو وہ خدمت کرتی وہ بھی اس کی عبادت ہی شمار ہوتی ہے, اور ساتھ میں اگر وہ تسبیحات پڑھیں تو مزید اچھا ہے. یقیناً. بہت شکریہ تینوں علماء کرام, آپ کا بہت شکریہ. غلام فرید چشتی صاحب, آپ کا بہت شکریہ. آخر میں کلام پیش کریں گے. حافظ ذیشان الہی سیالوی صاحب, آپ کا بہت شکریہ. قاری ظفر صاحب, ظفر سیالوی صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما رہے, آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین کرام, بس یہ ذہن میں رہنا چاہیے کہ یہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے انعام ہے, اور کوئی انعام آپ کو دے رہا ہو اور آپ اسے لینے کو تیار نہ ہوں تو یہ بڑی بہت عجیب بات ہے. اور پھر وہ جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے, جو ارحم الراحمین ہے, جس کا انعام کسی دنیا والے کے انعام جیسا نہیں ہے, ہر انعام سے بڑھ کر ہے, جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا, اگر وہ رب انعام دے رہا ہے اور وہ رات ہم غفلت میں گزار دیں, بازاروں میں گزار دیں, اور بلا وجہ ہی ایک چاند رات کو ایک فیسٹیول کے طور پر منانا شروع کر دیں, اور جو اس رات کا حقیقی مقصد ہے اس کو بھول جائیں, اسے چھوڑ دیں, اسے پس پش ڈال دیا جائے, تو یہ کسی طور پر بھی مناسب نہیں ہے. اللہ رب العزت آپ کو انعام عطا فرما رہا ہے. روزے داروں کے لیے آج کی رات انعام کی رات ہے, وہ انعام لیں, غفلت میں نہ گزاریں. اللہ رب العزت رحمتیں فرمائے. انشاءاللہ اب افطار کی ٹرانسمیشن میں آپ سے ملاقات ہوگی. ممکن ہے کہ آج چاند نظر آ جائے تو یہ آخری روزہ ہوگا, آخری سحر کی ٹرانسمیشن ہوگی, اور اگر چاند نظر نہ آیا تو ایک دن ہمیں اور نصیب ہوگا ماہ رمضان میں گزارنے کا, اور پھر انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی. سحر افطار کی ٹرانسمیشن میں تو آپ سے ملاقات ہو ہی رہی ہے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم. تسلیمات. لے چلی ہے پھر آرزو حرم, لے چلی ہے پھر آرزو عاشقان حرم کو سوئے حرم, عاشقان
حرم کو سو حرم ملتی جلتی ہے جان نوازی میں ملتی جلتی ہے جان نوازی میں بوئے باغ جنا سے بوئے حرم بوئے باغ جنا سے بوئے حرم منہ تو سے موڑ کر حسرت منہ دو عالم سے موڑ کر حسرت